बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम दुख और सुख के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तंजील चौधरी। नाजरीन, आज का जो प्रोग्राम है वो एक तालीम के हवाले से है। सादिकाबाद में तालीम के मैदान में अपना नुमायाँ रोल और नुमायाँ किरदार अदा करने वाला अदारा जिसके ऑनर मेरे साथ मौजूद हैं। मैं इस अदारे का पहले आपको तारफ़ करवाऊँगा, उसके बाद मैं उस शख्सियत की जानिब लिए चलूँगा आपको जिस शख्सियत ने इस अदारे के लिए अपनी दिन दुगनी रात चुगनी मेहनत की और उसकी बदौलत जो है आज अदारा जो है तालीम के मैदान में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा है। 2018 में इस अदारे का संगे बुनियाद रखा गया और इस अदारे को ओपन किया गया। बच्चों को तालीम देने का सिलसिला जो शुरू किया गया, 1 एकड़ रकबे पर मुहित ये बिल्डिंग इनकी ज़ाती अदारे की बिल्डिंग है। अदारे का नाम है जी दी कैनेडियन इंटरनेशनल स्कूल के इस टाइम चेयरमैन हैं मेरे साथ मौजूद हैं। प्राइवेट स्कूल एंड कॉलेजेस के वो तहसील चेयरमैन हैं फजल रहमान अवान साहब। सबसे पहले मैं इनको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। फजल साहब, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि अदारे की ओपनिंग से पहले आपको ये शौक़ किस तरह पैदा हुआ कि यार आप भी एक सादिकाबाद को एक ऐसा अदारा दे जिसकी इतनी बड़ी बिल्डिंग अपनी ज़ाती हो और जो तालीमी मैदान में अपना लोहा मनवाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तंजील भाई, मैं क्योंकि एक अच्छे इदारे से स्टार्ट से मैं पढ़ता आ रहा हूँ। मेरे जो उस्ताद स्टार्ट से मिले थे, आप शायद नाम यहाँ पे जानते होंगे, इस्लाहुद्दीन कश्मीरी साहब, इस तरह के बड़े नाम थे जिनसे मैं पढ़ा हूँ। और शुरू से जो मेरे प्राइमरी के उस्ताद कराम थे, तो जो मैंने उनसे सीखा था, जो मैंने अपनी लाइफ में उनसे सीखा, घर के अलावा भी जो मेरे टीचर्स ने मुझे सिखाया, तो मुझे शौक़ था कि जो मैंने सीखा है तो मैं आगे डिलीवर करूँ। तो उसी लिहाज से जो है ना, ये मेरे पास जगह पड़ी थी। मैं आपको सी बात बताऊँ तो क्योंकि मैं प्रॉपर्टी से लिंक हूँ, प्रॉपर्टी का काम करता हूँ, रियल एस्टेट का काम करता हूँ, तो यहाँ पे मेरे पास जगह पड़ी थी। तो मेरा एक दफ़ा तो इरादा बना कि मैं यहाँ पे कमर्शियल मार्केट बना के सेल करूँ। फिर मेरे दोस्त थे तो उन्होंने मशवरा दिया कि हमें यहाँ पे जो है ना एक इदारा बनाना चाहिए एजुकेशन के हवाले से, ताकि हमारे आखिरत के लिए भी जो है ना और दुनिया के लिए भी जो है ना, ये क्योंकि जो तालीम का है, एजुकेशन का जो इंसान से रिलेटेड होता है, तो मेरे ख्याल में उससे तो कोई अच्छा काम नहीं है। दुनिया के लिहाज से भी देखा जाए और आखिरत के लिहाज से भी देखा जाए तो बहुत ज़बरदस्त है। तो फिर यही सोच करके हमने जो है ना एक इदारा यहाँ पे बनाया। और सबसे मेरी जो फर्स्ट सोच ये आई थी कि यहाँ पे जितने भी इदारे हैं आप यहाँ पे देख लें, तो कोई इस लेवल का इदारा नहीं था इस एरिए में जहाँ पे ये मैंने बनाया हुआ है। जमालुद्दीन वाली रोड के ऊपर ये इदारा है जहाँ पे बच्चों को एक अच्छे स्टैंडर्ड की तालीम मिल सके, जो बच्चों के लिए एक अच्छा माहौल हो। क्योंकि यहाँ पे जितने इदारे थे तो एक मेरे हिसाब से देखा जाए तो मैं नहीं समझता था कि वो उनका लेवल है, अच्छी तालीम दे रहे हैं, लेकिन जो बच्चे के कॉन्फिडेंस है, जो बच्चे को एक लाइफ में कामयाब इंसान बनाने के लिए कुछ चीज़ों की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए मैंने फिर ये सोचा कि एक अच्छी बिल्डिंग बनाई जाए और खूबसूरत कैंपस बनाया जाए। यहाँ पे असातिज़ा कराम जो है ना वो क्वालिफाइड रखे जाएँ, एक्सपीरियंस रखे जाएँ। तो उसी लिहाज से फिर मैंने इसको देख के इसके ऊपर जो है ना वो काम स्टार्ट किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है ना आपके सामने ये इदारा चल रहा है 2018 से लेके आप तक 2022 तक। बीच में आपको पता है कोरोना के मसाइल भी आए, इदारों को बहुत ज़्यादा लॉस भी हुआ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसमें सर्वाइव किया है और इंशाल्लाह उस सिचुएशन से हम निकले हैं और ये इदारा जो है ना कामयाबी की तरफ रवाना हुआ है। अदारे में इतनी बिल्डिंग बड़ी होने के साथ साथ फजल साहब, कौन कौन सी फैसिलिटीज़ हैं जो बच्चे यहाँ पर जिससे मुस्तफ़ीद होते हैं, जिस वजह से पेरेंट्स का ध्यान इस अदारे की तरफ आना चाहिए? आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे सबसे पहला मसला तो यहाँ पे हमारे यहाँ के स्पोर्ट्स ग्राउंड नहीं होता बच्चों के लिए, एक्टिविटी के लिए। तो हमने स्पेशल 5 कनाल के लिए, स्पेशल 5 कनालों के लिए स्पोर्ट्स का रखा हुआ है, ग्राउंड रखा हुआ है। और उनके लिए स्पेशल जो है ना टीचर रखा हुआ है, स्पोर्ट्स टीचर है, जो बाकायदा बच्चों को गेम्स करवाता है थ्रू सिलेबस। मतलब ये नहीं होता कि जो वो भी टीचर जिससे बच्चों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। इसके अलावा एक्टिविटी बेस हमारा जो सिस्टम है, ऑक्सफोर्ड का सिलेबस बस पढ़ाते हैं। इसके अलावा और भी जो हमारे हमने सिलेबस लगाया हुआ है वो भी प्रॉपर ऑडियो वीडियो लेक्चर हैं, उसमें एक्टिविटी के थ्रू पढ़ाया जाता है। म्यूज़िक की क्लासेस होती हैं, बच्चों को म्यूज़िक वैसे नहीं सिखाते, लेकिन जो पोइम्स हैं बाकायदा तौर पर रिदम के साथ उनको करवाई जाती हैं। उसके लिए टीचर था, अभी हमने इंशाल्लाह उसको मज़ीद बेहतर करना है। बाकी इसके अलावा हमारे आपने प्रोग्राम देखे होंगे बच्चों के कॉन्फिडेंस के हवाले से, हम हमारे बच्चों को स्टेज के ऊपर लेके आना, ठीक है, उनके ऊपर परफॉर्मेंसेस करवाना
اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ہمارے جو بھی مین ایونٹس ہوتے ہیں جو مطلب 14 اگست کے حوالے سے، جو میں پاکستان کے حوالے سے، اس طرح کی چیزوں کے ہمارے پروگرام چلتے رہتے ہیں اور بچوں کو ہم اس میں پرفارم کرواتے ہیں. سب سے زیادہ اسمبلی میں جو ہے ہماری یہاں پہ ہوتی ہے، اس میں بچوں سے اسپیچ کروائی جاتی ہے باقاعدہ ٹاپک کے اوپر، کوئی بھی ٹاپک اسلامی ٹاپک لے کے یا کوئی اس طرح کا سائنس کے حوالے سے ٹاپک لے کے، تو بچے باقاعدہ طور پہ وہ اسپیچ بھی کرتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہم دے رہے ہیں. فضل بھائی یہ بھی بتائیے گا کہ صادق آباد میں بھی جب بھی بچے کو داخل کروانے کا حوالے سے پیرنٹس سوچتے ہیں تو ان کے مائنڈ میں ایم ٹی بی اور بیکن ہاؤس اسکول جیسے اداروں کے نام آتے ہیں. آپ کے ادارے میں ایسی کیا فیسلٹیز ہیں؟ وہ تو آپ نے ہمیں بہتر انداز میں بریف کیا. اس کے حوالے سے یہ بھی بتائیے گا کہ پیرنٹس کیا سوچ کر آپ کے ادارے کی طرف رجوع کریں. دیکھیں پیرنٹس کو تو اپنے بچے کے لحاظ سے کوئی بھی والدین ہے وہ اچھا ہی چاہتا ہے کہ میرا بچہ جو ہے نا ایک اچھے ادارے میں جو ہے نا جائے اور گرو کرے، اچھی تعلیم لے کے اچھا انسان، کامیاب انسان بن کے نکلے. تو میرے خیال میں اب جو میں سمجھتا ہوں، جس طریقے سے میں یہاں پہ ایفرٹ بھی کر رہا ہوں، تمام میرا سٹاف میرے ساتھ، تمام جو ہے نا ٹیچر ہیں وہ محنت کر رہے ہیں. تو پیرنٹس کے لیے سب سے زیادہ یہ خوشی کی بات ہے کہ یہ اپنی ذاتی بلڈنگ کے اوپر بنایا ہوا میرا ادارہ ہے اور اس کو مسلسل جو ہے نا اپ گریڈ کیا جا رہا ہے. چند کمروں سے سٹارٹ لیا تھا، الحمدللہ آج ڈبل اسٹوری یہ ادارہ بن چکا ہے. ٹھیک ہے، ایڈمن بلاک اپنا ہے، اس کے علاوہ اسپیشل جو ہے نا بچوں کا ایک ہال بنایا ہے ہم نے. ٹھیک ہے، جہاں پہ بچوں کی اور ٹیچرس کی ٹریننگس وغیرہ کا بھی ہم بندوبست کرتے ہیں. خصوصاً ہمارے جو سب سے اہم چیز ہے، ہمارے پیرنٹل ورک شاپ چلتی ہیں. باقاعدہ طور پہ پیرنٹس کو جو ہے نا ان کو بھی ساتھ کے ساتھ ان کی ٹریننگ بھی کی جاتی ہے، ان کو سکھایا بھی جاتا ہے، جو کہ میرے حساب سے انتہائی اہم چیز ہے، جو والدین کے لیے شاید میرے خیال میں اور اداروں میں شاید کم کیا جاتا ہو، لیکن یہاں پہ ہم بچوں پیرنٹس کی جو ہے نا وہ ٹریننگس کرواتے ہیں. فضل صاحب بہت ہی ایک اہم سوال ہے کہ آپ پرائیویٹ اسکول مینجمنٹ ایسوسیشن کے جو ہے وہ آپ تحصیل کے چیئرمین بھی ہیں. اکثر پرائیویٹ اداروں کے حوالے سے پیرنٹس کی یہ شکایت رہتی ہے، لوگوں کی شکایات رہتی ہے کہ پرائیویٹ ادارے تعلیم دیتے نہیں ہیں، فروخت کرتے ہیں. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ اس کانسیپٹ کو تو میں بالکل ہی غلط سمجھوں گا. یہاں پہ اس لیول پہ دیکھا جائے، صادق آباد کے لیول پہ دیکھا جائے یا ڈسٹرکٹ رحیم یار خان کے کوئی لیول پہ دیکھا جائے، تو میرے خیال میں جتنا یہاں پہ پیرنٹس پے کرتے ہیں تو اس میں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی فروخت کی جا رہی ہے. یہ ایک صدقہ جاری کے حساب سے ہی چل رہا ہے. اگر آپ یہ سمجھیں کہ 2,000-2,500 یا 4,000 کوئی بچہ دیتا ہے ایک منتھ کے بعد تو وہ تعلیم فروخت ہو رہی ہے، تو بالکل بھی نہیں. ٹھیک ہے، یہ میرے خیال میں جو میں نے یہاں پہ دیکھا ہے ایجوکیشن کے ساتھ میں ریلیٹڈ بھی ہوں، مختلف اداروں کا بھی وزٹ بھی کیا ہے، ایسے ادارے بھی موجود ہیں جو 700, 800, 1,000 بھی لے رہے ہیں. اگر آپ ایک بچے کے ایکسپینس بھی دیکھا جائے تو وہ پورے منتھ کا، تو میرے خیال میں وہ کچھ بھی نہیں ہے. بچوں کی دینی لحاظ سے بہت زبردست تربیت کی جاتی ہے. یہاں سے قرآن پاک ناظرہ جو ہے ہمارا اسٹارٹ سے ہی، جب سے ہم نے اسکول اسٹارٹ کیا تھا تب سے بچوں کو پڑھایا جا رہا ہے. اب اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کلاس 5 سے اوپر جو ہے نا بچوں کو باقاعدہ ترجمے کے ساتھ بھی پڑھایا جاتا ہے. بچوں کو دعائیں ہیں، وضو کا طریقہ ہے. ہم نے اسپیشل قاری صاحب رکھے ہوئے ہیں اور قاریہ صاحب بھی ہمارے پاس ہیں جو بچوں اور بچیوں کے لیے الگ الگ صاحب. یہ بھی بتائیے گا کہ آپ پرائیویٹ اسکولز اینڈ کالج ایسوسیشن کے تحصیل چیئرمین بھی ہیں. یہ ایسوسیشن کتنے پرسینٹ صادق آباد میں یا ڈسٹرکٹ رحیم یار خان میں فعال ہے؟ جو بڑے بڑے ادارے ہیں وہ بھی آپ کے ممبر ہیں؟ جی الحمدللہ، یہاں پہ ہمارا پچھلا سال جو تھا بہت زبردست یہاں پہ رہا ہے. ہم نے مختلف ورک شاپس یہاں پہ کروائی ہیں. کورونا کے حوالے سے ہماری یہاں پہ ورک شاپس چلتی رہی ہیں. ٹھیک ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا ٹیچرس کی ورک شاپس ہم نے کروائی ہیں یہاں پہ، ان کی ٹریننگ کے حوالے سے، پرنسپلس کی ٹریننگ کے حوالے سے. بالکل، آپ بڑی ہی بہترین گفتگو جو تھی وہ سن رہے تھے فضل الرحمان اوان صاحب کی، جو دی کینیڈین انٹرنیشنل اسکول کے چیئرمین ہیں اور پرائیویٹ اسکول اینڈ کالج ایسوسیشن کے جو تحصیل چیئرمین ہیں. اسی کے ساتھ مجھے اور میرے ساتھی ہوسٹ ابو بکر عباس کو اجازت دیجیے گا. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو.